से इतने दूर लोग होते जा रहे हैं कि इसके करीब तक से बंदा गुजरना चाह ही नहीं रहा है। भाई एक बात जहन में रखें, मा यजूजु बिही सला, कुरान पढ़ना हर बंदे पे फर्ज है जी बेशक। यानी उतना और उस तरह से कुरान पढ़ना हर बंदे पे फर्ज है जितना नमाज पढ़ने में जरूरी होता है। इसलिए आप आदत बनाएं कुरान पढ़ने की, अपने बच्चों को कुरान सिखाएं। बहुत बड़ा एहसान करते हैं माँ बाप, अपने बच्चों को तालीम देते हैं, बहुत बड़ा एहसान है। आज चूंकि अज़मत वालिदैन कॉन्फ्रेंस हुई है, मैं चंद बातें आपसे करके बात खत्म करूं, मगर मेरी इतनी गुजारिश है जितनी देर सुने ना मोहब्बतों के साथ सुने। बहुत पहले एक शायर ने कहा था कि बुलंदियों का बड़े से बड़ा निशान छुआ, उठाया गोद में माँ ने तब आसमान छुआ। हम कितनी भी तरक्की कर जाएं, शोहरतों के किसी भी आसमान पे पहुंच जाएं, अगर माँ बाप ना हो तो सारी खुशियां अधूरी होती है। माँ बाप ना हो तो सारे ख्वाब अधूरे होते हैं। नौजवानों, कायनात में सबसे कामिल तरीन शख्सियत का नाम मोहम्मद रसूलुल्लाह है। यानी जिस जात को रब ने हर तरह से कामिल बनाया है, उसी जात को मुस्तफा जाने रहमत कहा जाता है। मगर आप गौर कीजिएगा और कभी तन्हाई में वक्त मिला करे तो अपनी मस्जिद के इमाम के पास आया करो और उससे इतना कहा करो, हुजूर की जिंदगी का कोई वर्क पलट के दिखा, बता मेरे नबी का सोना कैसा था, बता मेरे नबी कितना जागते थे। कभी कह दिया करो। आज हमसे आके मिंबर पे लोग कहते हैं, मोहम्मद अली भाई फैजी से भी अक्सर कहते होंगे, माँ की शान में शेर पढ़ देना। हमसे भी लोग कहते हैं जरा माँ की अजमत बयान कर देना। क्यों का जब से माँ का इंतकाल हुआ है ना, बड़ी याद आ रही है। मैं कहता हूँ यार, मरने के बाद तो सारे पूछा करते हैं, काश कभी जीते जी माँ को पूछ लिया होता, अपनी जिंदगी में कभी बाप को समझ लिया होता। हम कितनी आसानी से अपने माँ बाप को टोक देते हैं। उन लोगों की बात नहीं करता जिनके पास कसरत से पैसा है। मैं उन लोगों की भी अगर बात करूं कि जिनके पास पैसा बहुत मुश्किल से आता है, तो उनसे भी मेरी गुजारिश है, कभी अपने माँ बाप से लहजा बिगाड़ के बात न करना। ये उलमा बैठे हुए हैं, ये वो जमात है, अगर इनमें एक बंदा दुआ कर दे, बाकी आमीन के लिए हाथ उठा दे, मेरा ईमान कहता है ये इतनी बाबरकत शख्सियतें हैं, हाथ नीचे बाद में आएंगी, मकबूलियत की जमानतें पहले दे दी जाएंगी। लेकिन ये सब कुछ अपनी जगह, सारी डिग्रियां अपनी जगह, लेकिन माँ का लाल होना अपनी जगह है। माँ का लाल होना अपनी जगह है। याद रखिएगा, कई सारे रिश्ते ऐसे हैं जो आसानी से मैसर हो जाते हैं, आसानी से मैसर हो जाते हैं, लेकिन माँ बाप आसानी से मैसर नहीं होते। ये बड़े बड़े लोग हैं, सूफी साहब क़िबला, लोग ये सोच के हाथ चूमते हैं कि हाथ चूमेंगे इंशाअल्लाह नेकी मिलेंगी, और उनका सोचना समझना दुरुस्त है। ये सोच के उलमा के हाथ चूमना बेशक ये नेकियों का एक जरिया है, लेकिन कभी पूछो ना सूफी साहब से भी, अल्लाह ने आपको इतना सब कुछ दिया, इन उलमा से पूछो, इन इल्म वालों से पूछो, बड़ी बड़ी डिग्रियां तुम्हारे पास हैं, बताओ क्या तुम्हें आज भी कभी माँ की कमी महसूस होती है? बताओ ना, तुम्हारे पास सब कुछ है। ये हाथे चूमने वाली जमात, ये नारे लगाने वाली कौम, ये इश्तिहार में बड़े नाम देने वाले लोग, ये बड़े बड़े इनामात देने वाले लोग, और ये बड़े बड़े नजराने देने वाली कमेटियां, ये सब कुछ हैं। मगर खुदा की कसम, बंदे को जितनी याद अपनी माँ की आया करती है ना, किसी डिग्री, किसी नारे, किसी ओहदे की नहीं आया करती। हाथ चूमते लोग, बड़े बड़े नारे भी लगते हैं, लेकिन मैं
ایک سچی بات کہتا ہوں، ہاتھ چومنے میں اتنا سکون نہیں آتا جتنا سکون ماں باپ بیٹے کا نام لے کے آواز دیں تو اتنا سکون ملا کرتا ہے۔ شاعر اہل سنت ہونا بڑی بات ہے، خطیب ہونا بڑی بات ہے، مدرس ہونا یہ اپنی جگہ ہے، لیکن ماں کا گڈو کہہ کے آواز دینا یہ اپنی جگہ ہے، ماں کا پپو کہہ کے آواز دینا یہ اپنی جگہ ہے۔ آج ماں باپ دوا کا پرچہ نکال کے دیتے ہیں، لے بیٹے یہ دوا نہیں ہے، بندہ پڑھنے سے پہلے نا اسے یوں مڑوڑ کے نا ماں کے منہ پہ پھینک کے کہتا ہے تم کبھی تو چین سے جینے دو، مجھے کبھی چین سے رہنے دو گے کہ نہیں؟ جب سے میں دنیا میں آیا ہوں میں نے چین نہیں دیکھا، تم مجھے چین سے نہیں رہنے دینا چاہتے ہو، خدا کی قسم ذرا دل پہ ہاتھ رکھ کے بتا، پوچھ ان علماء سے تو نے کتنی پریشانیوں میں ماں کو مبتلا کیا ہے، کبھی محسوس کیا تو نے کہتے ہو تم نے میرے لیے کیا کیا ہے؟ پوچھنا اپنے ماں باپ سے، جب تم ماں کے شکم میں آئے تھے ماں نے اپنی مرضی کا کھانا پینا چھوڑ دیا تھا، 3 مہینے کا عرصہ گزرا تھا تو ماں کے جسم کے اندر جو طاقت تھی وہ بھی ختم ہونے لگی تھی، کبھی پلٹی کبھی قے کے ذریعے، کبھی آپ کی ماں کی طاقت تمہارے جسم کے اندر سرایت کر گئی، ماں کمزور ہونے لگی، تم پوچھنا چاہتے ہو ماں نے تمہارے لیے کیا کیا ہے؟ خدا کی قسم پوچھ ان علماء سے، جب تم ماں کے شکم میں آئے ماں کا جی چاہتا تھا وہ کوفتے بریانی کھائے، لیکن ڈاکٹر نے کہا اگر اس طرح کی غذا کھاؤ گے تو تمہارے شکم میں جو بچہ ہے اس کو یہ نقصان دے گا، ماں نے اپنی مرضی کا کھانا چھوڑ دیا، تم ماں کے شکم کے اندر تھے، 3 مہینے کے عرصے سے آگے بڑھے ہو، جیسی ماں کے شکم میں تم نے 3 مہینے کی مدت گزاری ہے، ماں نے اپنی مرضی سے لیٹنا چھوڑ دیا ہے، وہ اپنی مرضی سے کروٹ نہیں بدل سکتی تھی، اسے تو لیٹنا بھی اس کروٹ پر ہے جس پہ تمہیں سکون ملنا ہے، تم کہتے ہو ماں نے میرے لیے کیا کیا ہے؟ وہ مجھے ذرا دل پہ ہاتھ رکھ کے بتا تو سکی، اگر تو بازار جایا کرتا ہے 5 کلو کا تھیلا ہاتھ میں لاتا ہے، گھر میں آنے کے بعد تھیلا الگ جوتا الگ، کہتا پانی پلایا جائے کھانا دیا جائے، گرمی لگ رہی ہے میرا حال نہیں دکھ رہا ہے، وہ مجھے بتا تو سکی، تو 2 کلومیٹر سے 5 کلو کا تھیلا لے کر کے آیا تو تیرے حال بگڑ جاتے ہیں، اس ماں کو سلام کر جس نے تیرے جیسا وزنی بیٹا 9 مہینے شکم میں رکھا، لیکن کہیں پھینکا نہ تھا، کہیں تجھے ڈالا نہ تھا، بلکہ اپنا لاڈلا سمجھ کے تجھے سنبھال کے رکھتی رکھی۔ اور یار تم خدا کی رحمت پر جتنا ناز کرو کم ہے، اور امیر وہ نہیں ہوتا جس کے پاس دولت ہوتی ہے، امیر وہ ہوتا ہے جس کے پاس ماں کی محبت ہوتی ہے۔